मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इंसान और कौम जब तरक्की की तरफ गामज़न हों, फिर वो हजूम बनने की बजाय एक कौम बनने की तरफ गामज़न होती है। अगर मुल्क में बदअमनी हो, मजहबी तफरकाबाज़ी हो, सियासी इख्तलाफात अपने रूट पर हों, दहशतगर्द अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हों, फिर वो एक कौम बनने की बजाय वो एक हजूम बनने की शक्ल अख्तियार कर जाती है। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें। प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक भी करें और शेयर भी करें, और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जब हजूम और इंसान कौम बनने की तरफ गामज़न होते हैं, फिर वो अपनी तरजीहात आने वाले वक्त का तयन करने में लग जाती हैं। हमारी बदकिस्मती ये है, हम अपने सियासी इख्तलाफात, अपने सियासी नाखदा, अपने सियासी देवता तक गैर ममालिक में लेकर आ चुके हैं, चाहे वो नए आने वाले ओवरसीज़ तारकीन वतन हों, चाहे वो दहाइयों से आए हुए तारकीन वतन हों, चाहे वो अमीर हों, चाहे वो गरीब हों, चाहे मतवस्त तबके हों, उन्होंने अपने अपने नाखदा चुन रखे हैं। हम इस वक्त गैर ममालिक में ओवरसीज़ पाकिस्तानी एज ए पाकिस्तानी कौम के हम रह नहीं सकते, मगर इस वक्त हम सियासी इख्तलाफात की भट्ठी में बुन रहे हैं और चलते जा रहे हैं। किसी ने इमरान खान को देवता माना हुआ है, किसी ने आसिफ जरदारी को नाखदा माना हुआ है, किसी ने नवाज शरीफ को अपना रहबर माना हुआ है, और इन सारी पार्टियों के इख्तलाफात यूरोप की सड़कों पर उठ रहे हैं। सोशल मीडिया पर गलीज नारे लगाए जा रहे हैं, गलीज प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं। ये आप सब दोस्त खुद इस बात के गवाह हैं, सोशल मीडिया पर क्या क्या नहीं हो रहा। इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान में सियासी कैंपेन नहीं, सिर्फ सोशल मीडिया पर तबर्रेबाजी हो रही है, क्योंकि हमने एज ए पाकिस्तानी कौम बनना वारा नहीं किया। हम एक हजूम की तरह बिखरते जा रहे हैं। और देखा जाए, पाकिस्तान में भी 3-4 दड़े बने हुए हैं। एक ट्रंप का इंतज़ार कर रहा है कब वो ट्वीट करेगा, कब वो पैगाम भेजेगा कि तहरीक इंसाफ का नाखदा इमरान खान अडयाला जेल से बाहर आएगा। कोई मौलाना फजल रहमान की तरफ आंखें लगा कर देख रहा है, कोई जरदारी के तोबी पकड़े पटके का इंतज़ार कर रहा है, कोई नवाज शरीफ के दबे दबे चलाकाना मकाराना सियासी चालों का इंतज़ार कर रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बात यूँ है, बात तो हो रही थी कौम बनने की या हजूम बनने की, मगर इस वक्त पूरी दुनिया में सियासी मैदान लगा हुआ है, उसमें खूब रौनक जम रही है। अमरीका में अगर देखा जाए, तहरीक इंसाफ के ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने हथ उठाई हुई है। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ सेनेट से करारदादें मंजूर करवाई, कांग्रेस से करारदाद मंजूर करवाई, और IMF के हेडक्वार्टर के सामने मुजाहरे किए कि पाकिस्तान की इमदाद ना की जाए। और उनका नारा था, खान है तो पाकिस्तान है, खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। मेरे अजीज दोस्तों, अगर इस वक्त देखा जाए, हुकूमती वज़ीर दाखिला भी अमेरिका का दौरा कर रहा है, वो भी अरकान कांग्रेस से मिल रहा है, PTI के लीडरान भी अरकान कांग्रेस अमेरिका से मिल रहे हैं। उनकी भी कोशिश है कि ट्रंप के आने के बाद एक बार फिर भारी अक्सरियत के साथ पाकिस्तान और इमरान खान की रिहाई के लिए करारदाद मंजूर करवाई जाए, और IMF को कहा जाए पाकिस्तान को कोई इमदाद देने से पहले ये शर्त लगाए कि इमरान खान जेल से बाहर हो।
میرے عزیز دوستوں، بات یوں ہے، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ونگ نے یہ بہت کامیابی کے ساتھ دنیا بھر میں تاثر پھیلایا کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور یہ نعرہ لگا رہے ہیں ٹرمپ حلف اٹھائے گا، عمران خان باہر آئے گا۔ انہوں نے اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے ایک ایگزیکٹو آرڈر کرنا ہے اور اڈیالہ جیل کے دروازے کھل جانے ہیں، اور کسی تخیر کے بغیر عمران خان جیل سے باہر آئے گا۔ میرے عزیز دوستو، ٹرمپ کے بطور صدر حلف برداری کے فوراً بعد امریکہ میں پی ٹی آئی کے اراکین نے کیپٹل ہل میں چند اراکین کانگریس کے ساتھ ملاقات کی۔ اگر دیکھا جائے، پاک امریکہ تعلقات کے تناظر میں مین اسٹریم اور سوشل میڈیا پر حسب معمول طریق انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے تناظر میں ہی ہنگامہ برپا ہے، اور ایسے ایسے لطائف، ایسے پوسٹیں آ رہی ہیں، ایسے ٹویٹ آ رہے ہیں، آدمی سوچنے سے قاصر ہے کہ وطن عزیز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہی خان صاحب، یہی سیاسی لیڈران اسی پاکستان کے اوپر حکومت کرنا چاہتے ہیں جس کے خلاف اتنے گلیز ٹویٹ آ رہے ہیں، اتنی گلیز پوسٹس آ رہی ہیں۔ میرے عزیز دوستو، اس پس منظر میں دیکھا جائے، ٹرمپ کے دوسرے دور صدارت کے درمیان مختلف ممالک اپنی اپنی ترجیحات کو نئے سرے سے ترتیب دے رہے ہیں، اور ٹرمپ کے پالیسی فیصلوں کے اثرات پر غور و فکر کر رہے ہیں اور تیاری کر رہے ہیں۔ مگر کیا کیا جائے، ہماری تیاری یہ ہے، ہماری بحث یہ ہے کہ پی ٹی آئی اور حکومت کی دینگا مشتی ہو رہی ہے، اور اخبارات نکال کر دیکھ لیں، سوشل میڈیا دیکھ لیں، الیکٹرانک میڈیا دیکھ لیں، اے ٹو زیڈ مذاکرات، سپریم کورٹ سکینڈل، ججز صاحب کی آپس کی لڑائیاں، تو میرا جج کے پراپوگنڈے، اور اسلام آباد میں غیر ممالک کے سفارتکار بھی رانو پریشان ہیں، یہ کیسی قوم ہے، یہ کیسے ان کے رویے ہیں، ملک کی ترقی کی طرف نہیں سوچتے، آپس میں لڑ مرنے کو اور توڑ رہے ہیں۔ ملک کے سیاسی حالات آپ کے سامنے ہیں، امن و امان خراب ہے، بلوچستان آپ کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، خیبر پختونخوا آپ سے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، ضلع کوروم پارا چنار کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی کے اوپر امریکہ ناخوش ہے، اور مختلف کمپنیوں پر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ میرے عزیز دوستو، بات اصل میں یہ سوچنے کی ہے کہ ٹرمپ کے دوسرے دور صدارت کے درمیان پاکستان امریکہ کے تعلقات کیسے رہیں گے۔ ہمارے خیال میں یہ تعلقات نہایت ہی محدود حیثیت میں رہیں گے۔ امریکہ کی خارجہ پالیسی میں دو ملک مین ہیں، ایک چائنا ہے اور ایک انڈیا کا ہے۔ امریکہ اور انڈیا کے درمیان جو سخت جنگ ہو رہی ہے، اس میں بھارت ایک اہم کردار ادا کرنے جا رہا ہے۔ امریکہ بھارت کو چین کے اثر و نفوذ کے توڑ کے لیے دیکھتا ہے، امریکہ پاکستان کو بہت حد تک چائنا کی نظر سے دیکھتا ہے، اور یہ پاکستان کے دو طرفہ تعلقات کے لیے نیک شگون نہیں۔ میرے عزیز دوستو، یہ ہم نے چند الفاظ میں امریکہ کے اور ٹرمپ کے ذہن کی جو منصوبہ بندی ہے وہ سامنے رکھی، مگر ہماری قوم اگر ہجوم بننا چاہتی ہے تو وہ دنیا کو نظر آ رہی ہے، یہ قوم نہیں ہجوم ہے۔ مگر ہماری کوشش ہے، ہماری دعا ہے، ہماری پاکستانی ہجوم کی تعداد قوم بنے، قوم بھی ایسا بنے جو اعلیٰ اقدار پر ہو اور فکر و فاقوں سے آزاد ہو۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت ملک عزیز میں سب سے بڑا مسئلہ خان صاحب کا جیل میں ہونا، خان صاحب کا جیل سے باہر آنا، اور باہر آنے کے بعد خان صاحب نے جو پاکستان کے ساتھ حال کرنا ہے وہ آپ کو بھی علم ہے، ہمیں بھی علم ہے۔ دیکھیے صدر ٹرمپ کب ٹویٹ کرتا ہے، کب عمران خان جیل سے باہر آتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو قائم و دائم رکھے، اور پاکستان میں جو 25 کروڑ لوگوں کا ہجوم ہے اس کو ایک قوم میں تبدیل کرے۔ جب ہجوم سے قوم بنتی ہے، پھر وہ ملک سکے بند ہوتا ہے، مضبوط ترین ملک ہوتا ہے۔ پھر دشمنان پاکستان پھر 100 بار سوچیں گے کہ ایک مضبوط قوم کے خلاف
एक्शन लेने का। मेरे भी दोस्तों, अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपना दायरा ख्याल करते हुए NAQTV4 को सब्सक्राइब करें और जाते जाते बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंची रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।